नमस्कार तुझे वुचान द राइट न्यूज़ तो बस भारती कौल इत पे तुम जानान प्रथ विज पन्निस स्टूडियोस मज खास शख्सियत बुलावान तिमन सतन कत बात करान तो तिहंज जानकारी तुह ताम वातनावान। आज पन्निस स्टूडियोस मज ऐसे डॉक्टर स्मिता भट्ट बुलामज यम जन अख गायनकोलॉजिस्ट बेय कैंसर स्पेशलिस्ट यम वारिया कैंप्स थी ऑर्गेनाइज करान डॉक्टरन ट्रेन करान कैंसर खतर तो गवर्नमेंटस सत सरकारस सत तो बेय पन्ने तरफ तम यह काम करान योस जन सारने हिंद खतर खूब सठा फायदेमंद रोजान यम अत मुतलक जानकारी दिवान बेय लूकन अवेयरनेस अम्स दिन बढ़ान। तो डॉक्टर स्मिता भट्ट तुह पन्निस स्टूडियोस मज तुहुंद वेलकम करान। नमस्कार सारनी बायन तो बेनन तो स्पेशली बस वारिया शुक्रगुजार कि दे राइट न्यूज़ रोहित जीन तो तुह करूस बह इनवाइट। आई एम रियली थैंकफुल टू यू पीपल। स्मिता जी यो तुह पृछुन कि मज कत तुह रोजान? वर्मुल रोजान एंड बस मोन फादर आर्मी मज तो 85-86 ताईं कह रोजान ये शिफ्ट गई 86 मज तो अस गो वारिया इंटरेस्ट डेवलप मज लकट बट 90s मज पे डिस्प्लेस गसन सो इट वाज रियली बहुत शॉकिंग रूद सान खतर तम वज बह 6th परान तो यह होप वन कि गो वापस गो सारी वापस तो जरूर गो सारी वापस होप तथि सो गुन त। स्मिता जी यह जन वुचमुत माजन तो बेनन मज सठा एक्सेसिव ब्लीडिंग गसान सो ये सात इन एक्सेसिव ब्लीडिंग गसान तम सात क्या पज तिमन करुन कि जनान इथे डिस्टर्ब पत् तमिस पता आसान कि मे क्या करुन तो तुह वनतो कि तिमन क्या पज तम सात करुन? सी वो द ब्लीडिंग गसान जनानन मोस्ट कॉमन कंप्लेंट रोजान तो यूजुअली जनान पान ते इलाज करान क्या लेडीजन यूजुअली प्रॉब्लम रोजान पतमो 5 वरियो 10 वरियो पे तो यम यूजुअली दवा खेवान पान पत् गसान डॉक्टर्स ते गायनकोलॉजिस्ट तिमन दवा दिवान तो अत हेको मल्टीपल वेज में ट्रीट कर गोड दिमो दवा टैबलेट सतन फर्क गसान अगर न फर्क गस पत् वारिया तरीक आसान कि गस ब्लीडिंग रुकन चाहे सो सर्जिकल तरीक आस चाहे बे कह तरीक आस तो पोतुस एंड ये तमिस कुने चीज़ों सि वन नई टेक्निक्स आमत वन मा प्रून जमान कि युथु तमिस ब्लीडिंग गई शुरू या दवा दुत डॉक्टरन तो ब्लीडिंग रुके न तो पत् वोन सुनियो बचतन कड़ित सो यस बह इम्पॉर्टेंट स्ट्रेस दिवान ये पे कि हर कुन कंडीशनस मज आसान बचतन कड़न हर कुन कंडीशनस मज फॉर एग्जांपल तमिस ब्लीडिंग चलान गोड वुचन तमिस क्या रीजन ब्लीडिंग चलन हटमुट नेर ब्लीडिंग तत आस कह नत कह रीजन तो सह कॉज फाइंड आउट कर तम पत् दवा सतन अगर न गस तेल टेक्निक अस निश यम बचदन हेको बचवित कड़न निश हर कुन कंडीशन मज बचदन कड़न तो यह बह कम्प्लीटली अगेंस्ट कि हर कुन कथ हर कुन क्या गोड टेक्निक बट वन टेक्नोलॉजी डेवलप गई तो बचदन कड़निक साइड इफेक्ट तमिस लेडीज रोजान यम्स टाइम ब्रोटे बचदन कड़न क्या हमेशा आमुत यह वुचन ये सात गोडुक ख्याल अमिस माजी या बेन मज यो ख्याल कि हाय हे वन मे डॉक्टर्स निश गुन सो वन मे बचदन कड़ने से क्या नुकसान तमिस वाता? हाँ यह वोनो तुह वारिया असल सवाल बचदन कड़निक नुकसान वारिया ज़्यादा तमिस लेडीज यमिस टाइम ब्रोटे बचदन कड़न टाइम ब्रोटे मतलब गो मेनोपॉज गसन ब्रोटे गोड 45 मेनोपॉज मान वन 52 तम मेनोपॉज मान सो लेडीज ईज परेशान तमिस लूको यूत वोनमुत कि वन बचदन कड़न क्या वन गई मेनोपॉजस मज वन बचदन जरूरत मगर यह कंसेप्ट चेंज कर बचदन
اِنسانَس چھِ تیٖژ ضوٚرَتھ ہر کُنہِ آرگَنٕچ چھِ ضوٚرَتھ باڈی منٛز اگر أسۍ بَجہِ زٔنۍ کَڑو تیٚلہِ چھِ اَسہِ اٮ۪پٮ۪نڈِکسٕز ژھٕنُن کٔڑِتھ تیٚلہِ چھُ گال بلیڈر تیٚلہِ چھِ مَلٹِپٕل چیٖز کَڑٕنۍ تہٕ بَجہِ زٔنۍ سۭتۍ ما چھِ بَجہِ زٔنی یوت میکسِمَم ٹایم چھِ بَجہِ زٔنۍ سۭتۍ اووری تہِ نیران یوٗجؤلی چھِ ماننہٕ یِوان کہِ پیشَنٹ چھِ یوٗجؤلی ڈاکٹرس اِنسِسٹ کَران کہِ مےٚ کٔڑِو بَجہِ زٔنۍ مگر مےٚ کٔڑۍزیو اووریٖز تہِ یہِ ٹھوٗلہٕ دٲنۍ یَتھ وَنان چھِ کیٛازِ اگر یَتھ پَتہٕ گوٚو کینٛہہ اَتھ ما گژھِ کینسَر ڈٮ۪ولَپ اَتھ ما گوٚو پَتہٕ پیٚیَم بیٚیہِ کھولُن سو یہِ کَنسٮ۪پٹ چھُ کَمپٕلیٖٹلی ڈِلے کَرُن کیٛازِکہِ ہارمون یِم زَنانَن منٛز چھِ آسان ییٚمہِ سۭتۍ سُہ زَنان چھِ یِوان وَننہٕ ییٚمہِ سۭتۍ سُہ ایٚکچُؤلی تٔمِس زَنانَن ہٕنٛدۍ فیٖچٲرٕس چھِ یِوان سُہ ہارمون چھُ ٹھوٗلہٕ دانہِ منٛز آسان سُہ ضروٗری چھُنہٕ کہِ سُہ ٹھوٗلہٕ دٲنۍ تہِ یی کَڑنہٕ اگر بَجہِ دٲنۍ کٔڑ اَسہِ تہٕ سایڈ اِفٮ۪کٹ چھِ موسٹ کامَن لیڈیٖزَن گژھان پرٛیٖمیچور مینوپازَس منٛز ییٚلہِ سُہ گٔے فیٖمیل ہر کانٛہہ یوٗجؤلی فیٖمیل چھِ یِوان کہِ تٔمِس چھِ پٮ۪لپِٹیشَنٕز گژھان تٔمِس چھُ ہاٹ فٕلَش یَتھ وَنان چھُ نار نیرُن تۭر لَگٕنۍ موسٹ اِمپاٹَنٛٹ یُس تَمیُک گَرَس پٮ۪ٹھ اَثر تٔمِس زَنانہِ ہُنٛد چھُ پٮ۪وان سُہ چھُ اِرِٹیبٕل گژھان شاٹ ٹٮ۪مپٲرڈ گژھان موسٹلی چھِ خانٛدارَس سۭتۍ لَڑٲے کَران سُہ تو سٮ۪کٮ۪نٛڈ چھِ تٔمِس ہاٹ اَٹیکٕکۍ زیادٕ رِسک ییٚمِس زَنانہِ برونٛٹھٕے یی بَجہِ زٔنۍ کَڑنہٕ یا آیڈیلی چھُ ہاٹ اَٹیکُک رِسک میلَس منٛز زیادٕ آسان زَنانو کھۄتہٕ مگر دَ وے ییٚلہِ تہِ یہِ بَجہِ زٔنۍ یی کَڑنہٕ اَتھ سۭتۍ یی ٹھوٗلہٕ دٲنۍ تہِ کَڑنہٕ واریاہَن زَنانَن چھُ وٕچھمُت کہِ تِمَن چھُ ٹھوٗلہٕ دٲنۍ تہِ کٔڑمٕژ بِفور دَ ایج 35 سے پہلے ہی نِکال دے یا بڑے ساروں کو 30-45 تک چھُ اووری تہِ آمژٕ کَڑنہٕ مگر اگر اووری چھِ آمٕژ کَڑنہٕ تٔمِس چھُ تَمیُک رِپلیسمٮ۪نٛٹ دیُن یِتھ کٔنۍ نوٗنَس منٛز اَسہِ ٹاٹا سالٹ چھِ أسۍ کھٮ۪وان تَتھ منٛز چھُ آیوڈیٖن رِپلیسمٮ۪نٛٹ تھایرایِڈ چھِ رِپلیسمٮ۪نٛٹ یِتھَے کٔنۍ چھِ تٔمِس زَنانہِ تیٚلہِ اگر تٔمِس مجبوٗری پیٚیہِ بَجہِ زٔنۍ کَڑنٕچ تہٕ اووری تہِ کَڑنٕچ تٔمِس چھِ رِپلیسمٮ۪نٛٹ ایسٹروجن ہارمون رِپلیسمٮ۪نٛٹ واریاہ ضروٗری اگر نہٕ ایسٹروجن ڈِفشَنسی گژھِ تٔمِس چھُ ہاٹ ریٹ مَردٕ کھۄتہٕ برابر سُہ ہاٹ اَٹیک گژھِ تٔمِس گژھن مَلٹِپٕل کامپلِکیشَنٕز اینڈ موسٹ کامَن گژھِ أڈجو منٛز نیرِ سورُے کیلشَم اوسٹیوپوروسِز یَتھ وَنان چھِ أڈجَن دود کَرُن کوٚٹھِس دود کَرُن کَمرَس دود کَرُن سُمال اگر سُہ پَکہِ یا سِلِپ گژھِ تٔمِس گژھِ فرٛٮ۪کچَر بہت ضروٗری ہے وہ تَمہِ کھۄتہٕ تہِ اِمپاٹَنٛٹ یُس زَنانہِ ہُنٛد سٮ۪کشوَل لایف چھُ ہٮ۪مپَر گژھان سٮ۪کٮ۪نٛڈ تٔمۍ سُنٛد یُس یہِ زَلہٕ جاے چھِ یہِ چھِ ٹایِٹ گژھان اَتھ چھُ پَتلہٕ گژھان اَتھ چھُ کَشُن یوٗجؤلی تِمَن لیڈیٖزَن چھِ میکسِمَم پیشَنٹ یِم وٕنکٮ۪نَس چھِ یِوان اولڈ لیڈیٖز تِمَن چھِ میکسِمَم زَلہٕ جایہِ نِش رنٛگٕے آسان سفید گوٚمُت چینٛج تِم چھِ کَشان آسان ییٖتیو ؤریو پٮ۪ٹھ سُہ کَشُن چھُنہٕ اِنفٮ۪کشَن سۭتۍ تِمَن چھُ پَتہ اَسہِ چھُ اِنفٮ۪کشَن شاید تِم چھِ دَوا ترٛاوان یا دَوا ہٮ۪وان بِکاز یہِ چھِ سٲنۍ کٲم وٕچھِنۍ تٔمِس لیڈیٖز کہِ أمِس یُس یہِ زَلہٕ جاے کَشُن چھُ یہِ چھُنہٕ اِنفٮ۪کشَن یہِ ہیٚکہِ بیٚیہِ کینٛہہ تہِ ٲسِتھ سُہ تَتٮ۪ن چھُ ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ ڈِفرَنٛٹ گژھان تٔمِس سُہ تہِ چھُ تٔمِس اَمے یہِ ایسٹروجن ڈیفشَنسی سۭتۍ گژھان چاہے سُہ کَڑنہٕ ییٚمِس بَجہِ زَنۍ آمٕژ چھِ کَڑنہٕ یا ییٚمِس نہٕ آمٕژ چھِ کَڑنہٕ مگر ییٚمِس بَجہِ زَنۍ ٹایم برونٛٹھٕے یی کَڑنہٕ یا یُس نیچرٔلی مینوپازَس منٛز یِمَن دۄشوٕنیَن چھِ سِمٹَم ڈِفرَنٕس آسان ہُمِس چھِ سِمٹَم تھوڑا لیٹ آسان ییٖتیٛاہ اٮ۪گرٮ۪سِو چھِنہٕ آسان کینٛہہ مگر ییٚمِس بَجہِ زٔنۍ گۄڈَے یی کَڑنہٕ تٔمِس چھِ اٮ۪گرٮ۪سِو سِمٹَم آسان مطلب یہِ کہِ تُہُنٛد وَنُن چھُ یہِ کہِ یُس زَن ایبنارملٹی یِوان چھِ سۄ چھِ یِوان ایجہِ برونٛٹھٕے ییٚمہِ ساتہٕ تٔمِس یی سُہ مینوپاز گژھِ مینوپازل واریاہ چھِ ڈِفٮ۪کٹ گژھان زَنانہِ منٛز پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزَس منٛز چھِ وٕچھان کہِ زَنان چھِ ووٚنوُ تۄہہِ اِرِٹیبٕل آسان کیٛازِکہِ اِرِٹیبٕل اگر زَنان روٗز تٔمۍ سٕنٛدۍ سۭتۍ چھُ سورُے گَرٕ گژھان اِنوالو شُرۍ چھِ گژھان اِنوالو گَرِکۍ چھِ گژھان اِنوالو لۄکٕٹۍ بٔڑۍ سٲری چھِ گژھان اِنوالو تہٕ تُہۍ کیٛاہ ؤنِو اَمہِ خٲطرٕ کہِ زَنانَن اگر تۄہہِ وَنُن چھُ ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن تُہۍ ؤنِو کہِ تُہۍ کٔرِو سۄ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ ہِسٹٮ۪کٹومی اٮ۪وایِڈ اگر یہِ اٮ۪وایِڈ یی نہٕ کَرنہٕ تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ مطلب اَکھ چھُنہ مٮ۪نٹَل پرٛٮ۪پریشَن آسان مٮ۪نٹٔلی پرٛٮ۪پیٲرڈ یۄس زَنان آسان چھِ تٔمِس چھِنہٕ یِم چیٖز زیادٕ تَر یِوان بوزنہٕ کینٛہہ تہِ تو تُہۍ کیٛاہ ؤنِو تِمَن زَنانَن وٕچھو اگر أسۍ اِنڈیاہَس منٛز نِمو اِنڈیاہَس منٛز پٔر 100 زَنانو منٛز 6 آسٮ۪کھ بَجہِ زٔنۍ کٔڑمٕژ اَمیُک مطلب گوٚو کہِ اَسہِ چھُ سوسایٹی یی چینٛج کَرٕنۍ یہِ چھِنہٕ سُہ زَنان وَنان یُس ڈاکٹرَس نِش چھِ یِوان مےٚ ژھٕن بَجہِ زٔنۍ کٔڑِتھ
या डॉक्टर वन बजन सन कड़ित यह सोसाइटी तमिस कंपेल करा ना वही करना बजन अत मा बने यह अत मा बन कैंसर अत मा बन हु सह अंडरस्टैंड अगर बजन मज कंस जनान ब्लीडिंग अब नॉर्मल ब्लीडिंग या मोस्ट कॉमन फाइब्राइड या कंस बदल रसोली या फाइब्राइड तन बजदान इतकन तहन जनान ब्लीड कर तम खतर टेक्निक आम दवा अगर न दवान असर कोर तम खतर टेक्निक इतकन म्यादस मज एंडोस्कोप त्रावान सारे पता कि अमिस म्यादस दौद अमिस एंडोस्कोपी करें मगर मैक्सिमम जनान यह पता कि बजदान मज कैमरा त्रावान तक हिस्ट्रोस्कोप वन सह क्या हिस्ट्रोस्कोप त्रावान गोड़ वन कि अमिस ब्लीडिंग अगर ब्लीडिंग छन रुकान अमिस करू सफाई कशर पे वन अत कर सफाई मगर सफाई मज अगर कह लकुट मकुट मास पॉलिप सह नेर क्या सह मा वुचन सह ब्लाइंडली प्रोसीजर ब्लाइंड प्रोसीजर वही उस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी तथ मन प्रॉपरली कैमरा त्रावान अंदर वुचान अमिस क्या ब्लीडिंग अगर न फाइब्राइड कहें ब्लीडिंग क्या मैक्सिमम टाइम्स तमिस अंदर पॉलिप कह मास तथ क्या तथ मा बजदान कड़न तथ तुत सह मास कड़न अंदर तो कैमरा तो तथ सह मास नीरान इतक म्यादस मज इतक कोलोनोस्कोप लैट्रिन जाए कोलोनोस्कोप करान तन अगर पॉलिप सह तम बन कनी कड़ान तिथे कन बजदान मज डिफेक्ट ट्रीटेबल डिफेक्ट तम हेको विदाउट लेप्रोस पेट किन तो बन कनी तथ कर सो ना यी तमिस इंसिजन ना पे तमिस एडमिट गसन क्या डे केयर प्रोसीजर सी अगर अस बास कि अमिस बार बार गसन चांस स्पेशली मोट जनान डायबिटिक हाइपरटेंसिव यम एट हाई रिस्क यमन अच्छा ये बजदान मज कैमरा त्रो बे टिश्यू कोड अत तम सह नन पाने कि अगर कैंसर आ सह यह दूर बोजन सो आपका मकल सह टेंशन कि ना अंदर मा सी अगर बास हाई रिस्क पेशेंट अमिस बार बार गो डिवाइस तथ वन मरीना सह हेको त्रिवित तथ मज दवा सह पाने काम कर 5 वन तो 5 वन तान गो पाने मेनोपॉजस मज सो देर इज नो इंडिकेशन टू रिमूव द यूट्रस फॉर एवरी कॉज यह वन डॉक्टर साहबन यीचा बड़ जान कत यह हेचनिच कत तो बे समझनिच कत यम सात कह प्रॉब्लम आसे तम सात डॉक्टर टाइमस पे कंसल्ट करुन यह सठा जरूरी सारे हंद खतर बे वन तो डॉक्टर साहब यह जन सर्वाइकल कैंसर यह कित पे गसान वो सैनिस इंडिया मज सेकेंड मोस्ट कॉमन सर्वाइकल कैंसर बिकॉज सोशो इकनॉमिक कंडीशन थोड़ा लो रोजान पुअर जनान हाइजीन रोजान तो यमो मज सारे खुद मोस्ट इम्पॉर्टेंट वायरस यथ वन ह्यूमन पेप्लोमा वायरस यह वायरस यूजुअली सेक्शुअली ट्रांसमिशन सतन गसान तमी वन कि जनान खांदर खांदर ब्रोटे एट द एज ऑफ 30 तो सह गई पन टेस्ट करना खांदर ब्रोटे तमिस टेस्ट कर मतलब खांदर कर बट फ्रॉम एट द एज ऑफ 30 अमिस स्क्रीनिंग टेस्ट करना क्या यह अकुई कैंसर लेडीजन मज हेको 100% प्रिवेंट कर प्रिवेंशन बाय स्क्रीनिंग बे वैक्सीनेशन यह अकुई कैंसर लेडीजन मज वैक्सीनेशन अवेलेबल तो वारियान माजन यह पता कि वैक्सीनेशन पन्न कोरन कर करो BCG पोलियो DPT लगो मैक्सिमम वैक्सीन तिमन मगर ये थवन कि सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन यथ वन HPV वैक्सीन गाड़ा सिला यह अवेलेबल ऑल दो वन गवर्नमेंटस मज वन आमुत प्रोग्रामस मज कहीं मगर हेको यह वैक्सीन इत बाकी वैक्सीन लगाने तित हेको यह वैक्सीन कॉमनली लगवित मगर डॉक्टर साहब यह स्क्रीनिंग कित लग पता कि कर करना वो स्क्रीनिंग तमसी करना यमिस प्रॉब्लम स्क्रीनिंग मतलब गो कि आम जनता अल्ट्रासाउंड वन एनुअल अल्ट्रासाउंड करू या हर कह करना पन ब्लड टेस्ट बहुत वरियस यूजुअली वन बहुत वरियस मज अक लट करना पन ब्लड टेस्ट तो तिमन जेंट्सन बह स्पेशली वन क्या लेडीज एक्सप्रेस हेकान ज्यादा कर जेंट्सन वन तिमन पज पन्न वाइफन इन एडिशन टू यम टेस्ट अल्ट्रासाउंड करना ब्लड टेस्ट लिपिड शुगर अत कैंसर स्क्रीनिंग तह जरूरी यह गई स्टार्ट गसन एट द एज ऑफ 30 ये सो इंडिया मं 30 वरी थोमुत तो पत हर 5 वहर कर तमिस हर 5 वहर यह ज्यादा कॉस्टली तो कहीं सिंपल OPD मज टेस्ट गसान अमि क्या हेको कर कैंसर सर्विक्स 10 वरी दिवान
इन पे इन्फेक्शन यह वायरस अचन पे अत 10 वरी लगान कैंसर डेवलप मज गो मतलब तिमन 10 वरियन हेको अमिस जनान बचवित तम सज फैमिली ती बच तम सज पंस बचन अत कैंसरस खतर लगान तमिस सो सिंपल अख टेस्ट करन युस हेकि कह ति गायनेकोलॉजिस्ट यमिस निशन ति गसन तिम करन टेस्ट वह जन द्राव तमिस की स्क्रीन टेस्ट पॉजिटिव मतलब गो न कि तमिस गो कैंसर मतलब गो कि वायरस टाइमस मज अंदर रूदमुत यूजुअली वायरस खत्म गसान अकिस वरियस मज पाने खत्म 98-99% मगर यमन यह वायरस अंदर बॉडी मज रोजान सो वायरसुक टेस्ट कर अख बजन पून निमान अत मन सो वायरस टेस्ट कर अगर वायरस तेल 5 वहर पत तमिस सो टेस्ट कर अगर वायरस तेल पत वहर पत कर क्या वायरस यूजुअली खत्म गसान वह वायरस बॉडी मज चेंज करान अतन बजन तथ अक्स कैमरा सत वुचान कोल्पोस्कोप यथ वनान तम सत वुचान कि अम चेंजेस करम अतन टेस्ट पॉजिटिव मगर वन कैंसरस पे वोतमुत कि ततन हेको तमिस ट्रीट कर सो वी कैन प्रिवेंट दिस कैंसर एट दैट स्टेज जब वो ये सो गई न कैंसरस मज कह मगर सह प्री कैंसरस स्टेजस पे सो हेको तथ डायग्नोज कर यूजुअली फीमेल एसिम्टोमेटिक इन कहीं सिम्टम तमिस लगे तोतान पई योतान कैंसर डेवलप गस तो ये कैंसर डेवलप गस तेल यी सो डॉक्टर्स निश मे पून पकान या मे ब्लीडिंग पकान हाँ एक्चुअली क्या तम सात गसान यम सात यह कैंसर डेवलप गसान तमिस कित कन लग पता कि अहन स मे वनकस गसन दवान डॉक्टर्स निशन यूजुअली मज लेडीज पून दपान पून पकान या लेडीज वन कशुन तो यूजुअली दिवान दवा तिमन तो दवा योता तिमन लेडीजन दिन तिमन लेडीजन थोद वथित चेकअप कर गो कि तथ जाए वुचुन अगर अ टेक्निक मगर सिंपल वुचन सतन लग पता कि अमिस क्या गड़बड़ अतन ना कि क्या वारिया लेडीज तिमो वारियन वरियन दवा खोमुत पत् तिम ट्रीट गसान तिम यूजुअली वनान अस खो दवा मगर पून गो न खत्म सेकेंड तिम वनान यह ब्लीडिंग मज रेतस पे मगर मज ब्लीडिंग स्पॉटिंग गसान या सेक्शुअल इंटरकोर्स विज थोड़ा ब्लीडिंग गसान या एडवांस स्टेजस मज तिमन कमरस दौद करान तो यम सारी सिम्टम यथ मज अमिस जनान इन मगर मान हिसाब पज तमिस जनान इन तम विज सो नॉर्मल ये तमिस कहीं सिम्टम तो सो दैट यम चीज गसन तमिस डेवलप डॉक्टर साहब तुम वारिया कैंप लगावान तुम जाय जाय कैंप लगावान तुम ये अवेयरनेस दिवान लूकन तो अमुक क्या रिस्पांस तुम वो ये मे 2018 में ज्वाइन कर योर जम्मू तो असल सोन डायरेक्टर हेल्थ सोन गवर्नमेंट अटल डुल्लू जी फाइनेंशियल कमिश्नर सो ये इनिशिएटिव न्यूक तम विज कि करो कैंसर स्क्रीनिंग फॉर फीमेल्स तो यह गवर्नमेंटन क्या न्यू इनिशिएटिव कि गड करो स्क्रीन पे आशा वर्कर क्या आशा वर्कर अकुई कनेक्शन डॉक्टरन तो विलेजर्स मज लूकन मज तो गड करो पे आशा वर्कर स्क्रीन ये आशा वर्कर नेरन सारी ठीक पे रोजान तेल हेकन वन ब्रो कुन कि इत कर सो वनस तान कोर 7-8 डिस्ट्रिक्टन मज कोर्मुत गवर्नमेंट की तरफ मगर पन्ने सन टीम मीन टीम अस कोर पन्ने तरफ ते 5-6 कैंप्स अस लगो आर्मी मज कैंप अस लगो वारियन जायन फ्री कैंप्स नॉट ओनली अवेयरनेस वन योता यह कर तो स्क्रीनिंग कर 50 मतलब अकिस कैंपस मज 50 लेडीज मज नेर कम से कम 3-4 नेरान पॉजिटिव टेस्ट तो 4 नेरन बड़ कथ अकिस कैंपस मज ऐसा नहीं है कि सारी नेरन पॉजिटिव स्क्रीन टेस्ट पॉजिटिव तिमन कोर फर्दर पत गांधीनगर अस्पताल ट्रीट तिमन लेडीजन तो यह मिशन रोज कंटिन्यू योतान पन स्टेट गि कवर सारी डिस्ट्रिक्ट गसन कवर चाहे सह गवर्नमेंट कर या तो पान करो सो दैट इन लेडीजन क्या यह वनकस WHO हज कॉल कि 2023 मज पज इलिमिनेट कर सर्वाइकल कैंसर इलिमिनेशन कर अत मज 90, 70 तो 90 हूँ गोल 90% वैक्सीनेशन क्या वैक्सीनेशन इंपॉर्टेंट रोल ये मज वैक्सीनेटेड सो हे पगह पे कोर वन जरूरी वैक्सीनेशन कर तो वैक्सीनेशन मज 9 to 14 years WHO वन 9 to 14 years मज तमिस 2 डोज लगावन
14 ؤری پَتھ کُن چھِ تٔمِس 3 ڈوز لاگٕنۍ. کانٛہہ تہِ زنان ہیٚکہِ ویکسِنیشن کٔرِتھ. ایسا یِتھ چھُنہٕ کینٛہہ کہِ سُہ میریٖڈ آسہِ یا کینٛہہ سُہ تہِ ہیٚکہِ کٔرِتھ ویکسِنیشن. کیازِ ویکسِنیشن چھُنہٕ کینسرٕے سٔروِکٕس پرٛوینٹ کران. یُس یہِ وایرس چھُ یہِ چھُ اینل کینسر تہِ کران, یہِ چھُ وجانل ولول کینسر تہِ کران, اِوٕن یہِ چھُ تھروٹ یہِ تہِ کران کینسر, تہٕ یہِ چھُ پرٛوینٹ کران واٹٕس یِم یَتھ وَنان چھِ سٮ۪سہٕ یِنۍ تِم سُہ تہِ چھُ یہِ ویکسیٖن پرٛوینٹ کران. ہاں ڈاکٹر صٲب یہِ ؤنوٕ تۄہہِ بڑٕ فٔسٹ کلاس کَتھ کہِ یِم زَن واٹٕس یِوان چھِ واریاہَن چھِ لیڈیٖزَن وٕچھمُت مےٚ تِمن چھِ واٹٕس آسان تہٕ تِمن چھِنہٕ پَتہٕ تِم دَپان مےٚ چھِ سٮ۪سہٕ درٛامژٕ مےٚ چھِ سٮ۪سہٕ درٛامژٕ. یِم زَن یِم سٮ۪سہٕ درٛاے کہِ یِم تہِ اَمیُک گژھِ اَمیُک تہِ گژھِ پرٛوینشَن یُن کَرنہٕ کہِ یہِ گژھِ نہٕ تھاوُن ژوٗرِ کینٛہہ تہِ. أڑۍ چھِ کیٛاہ کَران کٲم مےٚ چھُ وٕچھمُت یہِ تِم چھِ لگاوان نہٕ فُل سِلیٖوٕز پَلو یُس زَن نہٕ تِم یِن بوزنہٕ مگر تہِ پَزِ نہٕ تِمن کَرُن. تُہۍ کیٛاہ ؤنِو تِمن؟ وٕچھو سٮ۪سہٕ چھُ مَلٹِپٕل جایہِ یِوان. گاینِکالجِسٹ بیٖنگ اے گاینِکالجِسٹ بہٕ وَنہٕ اگر زَل جایہِ نِش سٮ۪سہٕ آسان باقٕے جایَن یِم سٮ۪سہٕ چھِ یِوان تِم ہٮ۪کو أسۍ واریاہ طٔریٖقہٕ چھِ کَڑنٕکۍ. زَل جایہِ نِش یِم سٮ۪سہٕ یِمن وَنان چھِ یہِ تہِ چھُ یِہوے وایرَس کران بٹ یہِ چھُنہٕ کینسر پرٛوڈیوٗسِنگ وایرَس آسان کینٛہہ. یِم چھِ 4 ٹایپٕکۍ سٹرین آسان. یُس یِم سٮ۪سہٕ چھُ کران یہِ چھُ نان کینسروجینِک وایرَس کران موسٹ لایکلی. کینسر وٲلۍ چھِ سٹرین الگ آسان. تَمہِ نِش چھِ یہِ سکریٖنِنگ ٹیسٹ أسۍ کران. گۄڈٕ ٲسۍ اَتھ پیپ سِمیر وَنان. پیپ سِمیر آز کل چھِ پیپ سِمیرٕے وَنان تَتھ چھُ باٹلہِ منٛز تَتھ چھِ وَنان لِکوِڈ بیس سایٹالجی. تٔتھی منٛز چھِ دۄشوے ٹیسٹ گژھان ییٚمیُک وایرَسُک تہِ سیم سیمپلَس منٛز چھِ 2 ٹیسٹ گژھان. 2 ٹیسٹ تہِ اگر نہٕ کران تہٕ وۄنۍ چھِ WHO وَنان تُہۍ کٔرِو صرف HPV وایرَس سکریٖنِنگ ٹیسٹ DNA ٹیسٹ. سُہ چھُ سِمپٕل سُہ پوٗنۍ نیُن سُہ چھُ تراوُن بوتلہِ منٛز تہٕ ٹیسٹ چھُ کَرُن. تہٕ جموں کشمیٖرَس منٛز کشمیٖرَس تہٕ جموٗوَس منٛز کیٛاہ ڈِفرَنٕس چھِ اَتھ منٛز؟ وٕچھو یہِ وٕچھمُت چھُکھ عام سٹڈیٖز منٛز کشمیٖرٕچ اکھ سٹڈی یَتھ منٛز وٕچھمُت چھُکھ کہِ کٔشیٖرِ منٛز چھُ سٔروایکَل کینسر اِنسِڈٮ۪نس ریٹ واریاہ کَم جیٚمہِ کہِ نِش. ریٖزن اَمیُک یہِ مےٚ باسان چھُ موسٹ لایکلی اکھ گوٚو پٔرسنل ہایجیٖن کین بی گُڈ. سیکنٛڈ یہِ کہِ یُس یہِ کٔشیٖرِ منٛز چھُ یہِ کران اَتھ چھِ وَنان سرکمسیشن ختن حال کٲشِر پٲٹھۍ جو مُسلِمٕز چھِ کران ختن حال سوجُک یُس یہِ ژَٹان چھُ ایریا تَتھ منٛز چھُ اِنفیکشن وایرس چھُ تٔتھۍ منٛز آسان. سو یوٗجؤلی ییٚلہِ یہِ چھُ یِوان کرنہٕ سرکمسیشن تہٕ اِنسِڈنس جیٖوزن منٛز تہِ چھُ کَم وٕچھمُت تِمن تہِ چھُ گژھان سرکمسیشن تہٕ ریٹ آف اِنسِڈنس چھُ سٔروایکل کینسر واریاہ کَم کٔشیٖرِ منٛز جیٚمہِ کہِ کھۄتہٕ. ڈاکٹر صٲب تۄہہِ ؤنوٕ اَسہِ سٮ۪ٹھاہ اِمپاٹنٹ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری کَتھٕ. بیٚیہِ کیٛاہ ہیٚکِو تُہۍ ؤنِتھ یژھِو تُہۍ ؤنِتھ مطلب سانٮ۪ن ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن کہِ بیٚیہِ کیٛاہ پَزِ کَرُن تِمن؟ وٕچھو وٕنکیٚنس ییٚلہِ أسۍ وۄنۍ کرو أسۍ مایگریشنٕچ کَتھ. مایگریشن برونٛہہ کیٛاہ اوس أسۍ ٲسۍ لۄکٕٹۍ اَسہِ چھُنہٕ تہِ پَتہ. مایگریشن پَتہٕ یُس مینٹل کنڈِشن چینج گٔے تَمہِ سۭتۍ گوٚو رِسک آف ڈایبِٹیٖز تہِ بَڑیو اوبیسٹی تہِ بَڑیو تہٕ اوبیسٹی تہٕ ڈایبِٹیٖز تہٕ ہایپر ٹینشن یِم چھِ 3 چیٖز یِم أکِس زنانہِ پٮ۪ٹھٕ 2 جایَن موسٹ کامن اِفیکٹ کران. اکھ گوٚو برٛیسٹ کینسر بَڑاوان سیکنٛڈ گوٚو یوٗٹراین کینسر بَڑاوان. تہٕ وٕنکیٚنس یِم اَسہِ لیڈیٖز چھِ تِم چھِ موسٹلی اِف اگر أسۍ وٕچھو لۄکٕٹۍ بَچہٕ تہِ کورِ یِم وٕنکیٚنس چھِ وۄنۍ کووِڈن تہِ کوٚر سٲری بیٖٹھۍ اَندر ویٹ گین چھُ یِمن گژھان اوبیسٹی چھِ گژھان ینگ گٔرلٕز چھیڑو نہٕ أسۍ بِکاز یہِ چھُ سیپریٹ ٹاپِک أسۍ کَرو نہٕ اَتھ منٛز مگر بہٕ چھَس رِکویسٹ کران پنٕنٮ۪ن ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن اکھ گوٚو پانہٕ تہِ پَنُن وٕچھُن کہِ اَسہِ چھُ پَنُن ویٹ کَم کَرُن واریاہ ضروٗری چھُ وَزن کَم کَرُن تہٕ بیٚیہِ چھُ پنٕنٮ۪ن کورٮ۪ن تہِ وٕچھُن تھوڑا سا چھِ کورِ تہِ پنٕنہِ کیازِ کہِ گۄڈٕ ٲسۍ أسۍ واریاہ کٲم کران اَسہِ کیاہ چھُ وٕچھمُت کہِ أسۍ ٲسۍ کٲم کران واریاہ زیادٕ. وۄنۍ چھُ بِکاز وۄنۍ چھُ اکھ چھُنہٕ سکوٗل گژھان بَچہٕ کِہینۍ ایسپیشلی یہِ کوٗر بیٚیہِ چھِنہٕ کٲم تہِ واریاہ کَم گژھان کورِ واریاہ بہت کَم کام چھِ کران یِم تہٕ پنٕنٮ۪ن ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن أسۍ چھِ یی وَنُن کہِ تھوڑا سا گژھِ پنٕنٮ۪ن کورٮ۪ن تہِ وٕچھُن یِم کھٮ۪وان کیاہ چھِ. یِم چھِ بازر گژھان تہٕ اَنان چِپٕس یا اَنان باقٕے چیٖز یہِ چھُ وٕچھُن یِم کھٮ۪وان کیاہ چھِ تہٕ ایٚگزرسایز چھِ کورٮ۪ن تہٕ لیڈیٖز سارنٕے پَزِ واریاہ ضروٗری تہٕ ڈایٹ مینیجمینٹ ڈایٹِنگ کرنٕچ چھنہٕ ضوٚرتھ کِہینۍ ڈایٹ مینیجمینٹ سۭتی چھُ تِمن پیٖریڈ تہِ نارمل گژھان ینگ کورٮ۪ن تہٕ سُہ چھُ واریاہ ضروٗری وٕنکیٚنس وَنُن کیازِ یَتھ منٛز کووِڈس منٛز ہٮ۪کو أسۍ یی ؤنِتھ کہِ پنٕنہِ صحتُک چھُ واریاہ ضروٗری دھیان تھاوُن تہٕ ماجٮ۪ن چھَس بہٕ یہِ وَنان کہِ ہر کُنہِ چیٖز خٲطرٕ چھُنہٕ وَنُن ڈاکٹرس اِنسِسٹ کَرُن کہِ بَچہٕ دٔنۍ کٔڑِو مےٚ کہِ اگر مےٚ پگہہ کینسر گوٚو تیٚلہِ چھُ باڈی منٛز ییٖتیاہ تان تیٚلہِ وَنو أسۍ اگر یَتھ گوٚو کینسر اَتھ ہُتھ گوٚو کینسر یِتھ کٔنۍ چھُنہٕ آسان. ہر کُنہِ چیٖزَس چھُ ہر کُنہِ ڈِزیٖزَس چھُ پَنُن ہِسٹری آسان لایف ہِسٹری آسان
सो तमे हिसाब पकान तो डॉक्टर साहब अख इम्पॉर्टेंट सठा ज़रूरी चीज़ आजकल कोर यम सात तिमन डिलीवरी टाइम तम डॉक्टर्स वनान कि मे करियो सो सिजेरियन मे दियो शुर कड़ित इथे कनित मतलब एफर्ट छुन कहीं लगावान कि नॉर्मल डिलीवरी गई गई अत मुतलक क्या वनियो तुम यह मे सोचित समझित जवाब दिन मे बासान यह कॉम्प्लिकेटेड बनो यह अगर वुचोन बांगर बिहार के लेडीज असल कर या वुचो खाना बदोश ओर पकान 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 डिलीवरी इन नॉर्मल डिलीवरी गसान बिकॉज इन थाई मसल्स थाई लेवल पे पेल्विस फैट कम सो इन पेल्विस ब्रॉड इन एक्सरसाइज गमज इसलिए चांसेस ऑफ नॉर्मल डिलीवरी ज़्यादा तो यंग गर्ल्सन यह वनो कि थोड़ा सा अगर प्रारो तो सिजेरियन रेट तो ज़्यादा ओबियसली चीज़ वह मेडिको लीगल चीज़ गमत वह डॉक्टर तो सोचान कि बह कर अगर नॉर्मल अकुई बच्चे क्या बच्चे अकुई थवन या जी थवन अगर अमिस बच्चस तह गो कह पे चीज़ सोचन इसलिए यंग गर्ल्सन यह तिमन तज थोड़ा सा कर क्या नॉर्मल डिलीवरी अगर गोडनुक बच्चो तथ कम से कम 24 घंटे 2-3 दह लगा यह कह सो आव पेशेंट तमिस गई डिलीवरी तथ टाइम लगा दोमिस त्रेमिस बच्चस कम टाइम लगा यमिस गोडनुक बच्चस तमिस पज वार वार वेट कर योतान न तमिस सो स्टेज वात ये तमिस यह कर तो आई थिंक शुक्रिया डॉक्टर साहब तुहद तुम बोजन वारिया शेच जन सठा ज़रूरी जनानन माजन बेनन हंद खतर मे पूर उम्मीद कि सारी करन यत पे अमल